बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, कहा जाता है कि किसी इलाके में एक बदकार औरत रहती थी। इस इलाके के तमाम लोगों के साथ इसके नाजायज़ ताल्लुकात थे और इसके साथ बदकारी करने वाले अमीर कबीर घरों से ताल्लुक़ रखते थे। इसने अपने इस नाजायज़ पेशे से बहुत सारी दौलत इकट्ठी कर ली थी। इस औरत का मामूल था कि वो बन सवर कर अपने घर के बाहर खड़ी हो जाती और हर गुजरते हुए इंसान को अपनी अदाएं दिखाती। लोग जब इसके जलवे देखते तो वो इसके साथ बदकारी करने पर तैयार हो जाते। वो इन लोगों को अपने घर में ले जाती और फिर इनके साथ बदकारी करती और इनसे अपनी मर्जी की रकम वसूल करती। वैसे तो इस पूरे इलाके के मर्दों से इसके ताल्लुकात थे, लेकिन इन मर्दों में एक ऐसा इंसान भी था जिससे इस बदकार औरत को मोहब्बत थी। वो इसे चाहती थी और वो जब भी उसके पास आता बदकार औरत उस शख्स से पैसे नहीं लेती थी। हत्ता कि जब उसे मालूम होता कि फलां रात वो मेरे पास आएगा, उस दिन वो अपने तमाम बाकी ग्राहकों को मना कर देती और खूब बन सवर कर इसका इस्तकबाल करती। उस आदमी को भी अब इस बदकार औरत में दिलचस्पी पैदा होने लगी थी। वो आदमी भी हर तीसरे दिन इस औरत के पास आता। कभी वो दोनों बदकारी कर लेते तो कभी वो सारी रात आपस में बात करते हुए गुजार देते। एक दिन वो औरत अपने मामूल के मुताबिक अपने घर से बाहर खड़ी थी और काफ़ी देर तक खड़ी रही, लेकिन वहाँ से किसी का भी गुजर नहीं हुआ जैसे वो अपने जलवे दिखा सकती। काफ़ी देर के बाद उसने देखा कि एक नौजवान इस तरफ आ रहा था। इसने सोचा कि इस इंसान को अपनी तरफ बुलाया जाए, लेकिन जैसे ही वो नौजवान इस बदकार औरत के करीब आया, इसने दूसरी तरफ नजरें फेर ली और सर झुका के वहां से गुजर गया और एक नज़र उस बदकार औरत को देखा भी नहीं। वो औरत बहुत हैरान हुई कि इस बस्ती के तमाम मर्द मेरी एक झलक देखने को तरसते हैं, लेकिन ये कैसा नौजवान है कि इसने मुझे देखा भी नहीं कि वो मेरी और नजर फेर के यहाँ से गुजर गया है। लेकिन अगले दिन वो जानबूझकर उसी वक्त दरवाजे पर आई जिस वक्त वो नौजवान वहाँ से गुजरता था, लेकिन नौजवान ने फिर दूसरी तरफ मुंह फेर लिया और नजर झुका के वहाँ से गुजर गया। 3-4 रोज ऐसा ही करती रही और वो औरत अल्लाह का नेक बंदा अपनी नजरों की हिफाजत करता हुआ उसी रास्ते से गुजर जाता। एक रात जब उसका आशिक उससे मिलने आया, वो कहने लगी कि एक नौजवान देखा है, अजीब नौजवान है और मेरी तरफ देखता ही नहीं। जहाँ शहर भर के लोग मुझे देखते हैं वो देखते रह जाते हैं, वहाँ वो नौजवान मेरी तरफ आंख उठाकर देखने को तैयार नहीं। आज तुम इस तरह करो कि यही रुक जाओ, कल जब वो नौजवान गुजरे तुम पता करना कि वो कौन नौजवान है, आखिर जाता कहाँ है, ऐसा कौन सा ज़रूरी काम है कि मुझ जैसी हसीन को छोड़कर वो नौजवान अपने काम की तरफ चला जाता है। खैर अगला दिन हुआ, वो नौजवान उसी वक्त वहाँ से गुजरा, लेकिन हस्बे मामूल वो सर झुका के बगैर उस औरत की तरफ देखे हुए वहाँ से गुजर गया। इस बदकार औरत ने अपने आशिक को इसके पीछे भेजा ताकि वो मालूम कर सके कि आखिर ये नौजवान करता क्या है। थोड़ी देर के बाद वो उसका यार वापस आया और उसको बताने लगा वो तो मस्जिद में जाता है और अल्लाह के हजूर सजदे में सर रख के रोता है। मैंने अपनी आंखों से देखा है कि वो काफ़ी देर तक सजदे में रहता है और जब वो सजदे में सर रखता है तो उसे इस बात की खबर नहीं होती कि कोई उसे देख रहा है या नहीं। मैं उसे काफ़ी देर तक देखता रहा, लेकिन उसे मेरी मौजूदगी का एहसास तक नहीं हुआ। वो एक अल्लाह का नेक बंदा है और वो तुम्हारे चांसे में नहीं आने वाला। वो औरत कहने लगी वो कितना ही आबदो जाहिद क्यों ना हो, हुस्न उसकी भी कमजोरी होगी, क्योंकि मैं इतनी हसीन हूँ, इतना कि मैं किसी तरह उसे वरगला ही लूँगी। फिर वो दिन आया जब उस औरत ने उस अल्लाह वाले नेक नौजवान को किसी काम के बहाने से अपने घर में बुलवा लिया। वो नौजवान जैसे ही इस घर में दाखिल हुआ, इस औरत ने दरवाज़ा बंद कर दिया और उससे बदकारी की दावत दी। लेकिन नौजवान मुत्का था, इससे मालूम था कि मेरा अल्लाह मुझे यहाँ भी देख रहा है और मेरा हर छोटा बड़ा गुनाह लिखा जाएगा और मुझे इसका हिसाब देना पड़ेगा।
اس نے اس بدکار عورت کی دعوت کو ٹھکرا دیا۔ جب اس عورت نے اصرار کیا تو اس اللہ والے نوجوان نے اس عورت کو جھڑک دیا۔ جب اس عورت نے یہ دیکھا کہ یہ نوجوان کسی بھی طرح سے میرے ساتھ رات گزارنے کو تیار نہیں ہے تو اس نے شور مچا دیا، میرے گھر میں چور گھس آیا ہے، ارے لوگو جلدی آؤ، چور آ گیا ہے۔ وہ لوگ جو اس عورت کے ساتھ بدکاری کرتے تھے اس عورت کی ایک آواز پر لبیک کہتے ہوئے اس کے گھر میں جمع ہو گئے اور بغیر کچھ سوچے سمجھے انہوں نے اس نوجوان کو خوب مارا، اسے بری بری باتیں سنائی، لیکن اس نوجوان نے کسی کو بھی کچھ نہ کہا، نہ کسی کے حق میں بد دعا کی، بلکہ خاموشی سے سر جھکائے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے وہاں سے چلا گیا۔ وہ نوجوان ابھی مسجد میں پہنچا تھا کہ ایک شور اٹھا، اس بدکار عورت کا وہ عاشق جو اسے بہت عزیز تھا وہ مر چکا تھا، اور وہ عورت اپنے اس عزیز عاشق کی موت پر بہت غمگین تھی اور پریشانی اسے لاحق ہو چکی تھی۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو گیا۔ پھر اچانک اس کے ذہن میں خیال آیا کہ اس نوجوان کی بد دعا کا صلہ ہے، ضرور اس نے میرے حق میں بد دعا کی ہوگی، اس وجہ سے میرا عزیز، میرا محبوب مجھ سے جدا ہو گیا ہے۔ حالانکہ وہ جانتی تھی کہ وہ نوجوان بے قصور تھا، لیکن بدلے کی آگ میں اس سے رہا نہیں گیا اور اب وہ اس نوجوان کا کچھ کر تو نہیں سکتی تھی۔ اس نے لوگوں سے پوچھا یہاں کوئی جادو کرنے والا ہے؟ لوگوں نے اسے بتایا کہ یہاں ایک آدمی ہے جو کالا جادو کرتا ہے اور لوگوں کی مرادیں بھی پوری کرتا ہے۔ وہ بدکار عورت اس کالے جادو کرنے والے آدمی کے پاس گئی، اس کے سامنے انسانی کھوپڑیاں پڑی تھی اور ایک آگ کا بہت بڑا الاؤ جلا ہوا تھا۔ اس بدکار عورت نے جا کر اس جادوگر کو ساری بات بتا دی اور کہنے لگی میں جانتی ہوں تم اپنے عمل سے اس نوجوان کو کوئی جانور بنا دو تاکہ وہ میرے دروازے پر بیٹھا رہے۔ وہ جادوگر کہنے لگا کیا تم چاہتی ہو کہ میں اسے ناپاک جانور یعنی کتا بنا دوں تاکہ وہ تیرے دروازے پر بیٹھا رہے؟ اس عورت نے کہا ہاں، میں اس سے بدلہ لینا چاہتی ہوں اور میں بالکل یہی چاہتی ہوں۔ وہ جادوگر مسلسل 3 روز تک عمل کرتا رہا، اپنے کالو جادو کے منتر پڑھتا رہا، لیکن کچھ فائدہ نہ ہوا۔ 3 روز کے بعد اس نے اس عورت کو بلا کر کہا لگتا ہے اس نوجوان کا مرشد کامل ہے، کسی بہت ہی پہنچے ہوئے بزرگ کا اس کی پشت پر ہاتھ ہے، میرا کوئی بھی جادو اس پر اثر نہیں کر رہا، بلکہ مجھے یہ ڈر ہے کہ اگر میں نے اس پر جادو کرنا شروع رکھا تو میرا جادو مجھ پر ہی اثر کرے گا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اس کا شیخ، اس کا پیر، اس کا نگہبان بڑی طاقتوں کا مالک ہے۔ وہ عورت اس جادوگر سے کہنے لگی تم اپنے آپ کو بہت بڑا جادوگر کہتے ہو اور تم سے ایک کام بھی نہیں ہو سکتا، تم ایسا کرو کہ مجھے وہ منتر بتا دو، میں خود اس پر جادو کر لوں گی۔ عورت کو منتر سکھائے اور یہ بھی کہا کہ یاد رکھنا یہ جادو کرنے کے لیے تمہیں اپنا مذہب اسلام چھوڑنا ہوگا اور تمہیں ہندو ہونا پڑے گا۔ اس عورت نے کہا ٹھیک ہے۔ وہ عورت اپنے گھر آئی اور اس اللہ والے نیک نوجوان پر جادو کرنے لگی۔ کافی دیر تک جب اس کا منتر مکمل ہو گیا اس نے اس نوجوان کا تصور کر کے پھونک ماری تو اس نوجوان کو تو کچھ بھی نہیں ہوا، لیکن تھوڑی ہی دیر بعد اس عورت کی اپنی شکل تبدیل ہوگی، وہ ایک عورت سے کتیا کی شکل میں بن چکی تھی، اس کا جادو اسی پر اثر کر چکا تھا اور اس کی شکل تبدیل ہو گئی اور وہ عورت جو ایک اللہ والے کو کالے جادو سے جانور بنانا چاہتی تھی اب وہ خود ایک جانور بن چکی تھی اور اس کے برے اعمال کی سزا اسے دنیا میں ہی مل چکی تھی۔ دوستو، وہ جو اللہ کا نیک بندہ تھا اس کا پیر، اس کا نگہبان کون تھا؟ اس کا پیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی، حضرت غوث پاک رحمت اللہ علیہ تھے۔ دوستو، ہماری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اگر پسند آئی ہو تو لائک، شیئر، کمنٹ ضرور کیجیے اور ہمارے چینل اردو پروڈکشن کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے ارد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔